इंटरनल रेगुलेशन है, सब्र एक इंटरनल रेगुलेशन है कि अपने ऊपर काबू पाओ, और सलाह एक डिवाइन कनेक्शन है। ये दोनों चीज़ें हमें चाहिए होती है जब हम डाउन होते हैं, ठीक है। नंबर 1 हमें इंटरनल रेगुलेशन चाहिए होती है कि हम अपने आप को समझें, थोड़ा टाइम दें अपने आप को, सब्र एग्जिबिट करें, और दूसरा ये है कि हम अल्लाह के साथ ताल्लुक़ कायम करें, डिवाइन कनेक्शन। उससे आपको फ़वाइद हासिल होंगे, जिससे आपकी पर्सनैलिटी निखरेगी, जिससे आप पॉजिटिव होंगे, जिससे आप में आइंदा के लिए स्ट्रेंथ बिल्ड होगी। अगर ये 2 चीज़ें हम नहीं कर पाएंगे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस्ताइनु के सारे मायने हैं कि रिटर्न टू इट रिपीटेडली, बैठे न रहो, सीक इट, इसको तलाश करो, इसको ढूंढो, इसमें ताकत पकड़ने की कोशिश करो, इसको क्लिक कराने की कोशिश करो, यानी सजदा करो, क्लिक करेगा, और अल्लाह के आगे प्रॉब्लम्स रखो, वगैरह वगैरह, ये सब इसके मायने हैं। तो मैंने बहुत डिटेल में इसकी आपके सामने तफसीर एक किस्म की रखी कि वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सलाह का मानी असल में क्या है, ठीक है। आई होप क्लियर है आपको। आगे, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सि मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। बेशक हम तुम्हें आजमाएंगे भूख से, प्यास से, खौफ से, लॉस ऑफ वेल्थ से, लॉस ऑफ लाइफ से, वबश्शिरिस साबिरीन, लेकिन ये कि साबिरीन को बशारत दे दो। तो यहाँ पर जो हमें हुक्म दिया गया है कि तुम्हें टेस्ट किया जाएगा, लेकिन जब तक तुम सब्र एग्जिबिट करोगे, दिस टेस्ट विल मेक मीनिंग, इस टेस्ट का एक मतलब निकलेगा, ठीक है। अगर सब्र एग्जिबिट नहीं करोगे तो ये मीनिंगलेस एक लाइफ हो जाएगी। और ऐसा ही है, आपको पता है वेस्ट में, और जितनी आप मूवीज़ टीवी सीरीज़ देख लेना मॉडर्न, मैं आपको बताता हूँ एक साइड नोट पे बात। वेस्टर्न जो इस वक्त सिविलाइजेशन है वो नाहिलिज्म पर बिल्ट है। नाहिलिज्म एक पूरी फ़िलॉसफी है। नाहिलिज्म कहते हैं वर्ल्ड हेटेड फ़िलॉसफी, दुनिया से नफ़रत वाली फ़िलॉसफी, ठीक है। और वो ये है कि वर्ल्ड डजंट मेक सेंस, ये नाहिलिज्म होता है, ठीक है। उनकी आप पोइट्री देख लें, उनकी आर्ट देख लें, उसमें नाहिलिज्म टपक टपक के नज़र आती है। आपने कभी नोट किया वेस्टर्न आर्ट बहुत डार्क है, बहुत गॉथिक है, उनके चर्चेज़ के डिज़ाइन बहुत गॉथिक है, बहुत डार्क है। ऑन दी अदर हैंड इस्लामिक आर्ट आपको कैसी लगती है? होपफुल, कलरफुल, ब्राइट, क्रिसेंट, क्रिसेंट देखें ना कितना होपफुल एक आर्ट का सिंबल है, ठीक है। तो नाहिलिज्म क्या होता है? नाहिलिज्म होता है कि दिस वर्ल्ड डजंट मेक एनी सेंस। और आपको उनकी टीवी सीरीज़ और मूवीज़ में ऐसे कैरेक्टर्स नज़र आएंगे जो नाहिलिज्म को प्रमोट कर रहे होंगे, यानी वो लोग होंगे जिनके साथ कोई हादसा हुआ होगा एंड दे आर अनएबल टू मेक सेंस ऑफ दैट हादसा, और वो एंड अप क्या होंगे एज अ नाहिलिस्ट के सारी दुनिया मीनिंगलेस है, सो लेट्स फॉरगेट अबाउट इट, बस हम एक मीनिंगलेस ज़िंदगी गुजार रहे। तो कुरान ज़िंदगी को मीनिंग देता है। कुरान कहता है कि नहीं, ये सब एक मकसद के लिए है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, देखें, आपको पता है जब भी आप नेक्स्ट टाइम सई करने जाएं, सई समझते हैं ना, हाजरा की याद ताज़ा करने, जब भी नेक्स्ट टाइम आप सई करने जाएं तो ये बात जहन में रखें कि हज़रत हाजरा को इन 5 चीज़ों से आजमाया गया था उस जगह। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू व नक्सि मिनल अमवाल वल अनफुसी वस्समरात। क्या ख्याल है, 5 टेस्ट थे कि नहीं हज़रत हाजरा को? खौफ, भूख, प्यास, लॉस ऑफ लाइफ, लॉस ऑफ फ्रूट्स, 5 चीज़ों से उनको आजमाया गया हज़रत हाजरा को। वबश्शिरिस साबिरीन, एज इफ़ ये आया हज़रत हाजरा का तज़किरा कर रही है कि हाजरा की तरह हो जाओ अलैहिस्सलाम। हाजरा ने क्या किया था? देखें, सब्र को समझना है तो सही को समझें। जब आप सही करते हैं, सही आपको क्या रिमाइंड करा रही है कि ज़िंदगी में बैठ नहीं जाना, हाथ पैर मारने हैं, चक्कर लगाने हैं, भागना है, कई कई जगह भागना पड़ेगा। बस हाजरा बैठ तो नहीं गई थी ना, क्या ख्याल है? 5 टेस्ट के बावजूद बैठ नहीं गई थी। कोई और होता बैठ जाता, गिव अप कर देता, शिकायतें ले आता, मेरा हस्बैंड मुझे छोड़ गया, मेरा हस्बैंड जो है वो अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, उसने मुझे अकेला छोड़ दिया, इस तरह की बातें जहन में आती। क्यों छोड़ के गया मुझे? ये बात आ सकती थी ना उनके जहन में। अकेली थी, बच्चे को उठाया हुआ था। तो सही हमें सब्र, सही पूरा ज़िंदगी का आपको फ़लसफ़ा समझा देती है। अगर आप सही से हज और उम्रा करें, तवाफ़ भी आपको पूरा ज़िंदगी का फ़लसफ़ा सिखा देता है कि 7 चक्कर हम लगाते हैं, अल्लाह ताला को बार बार ये बावर कराते हैं कि बस अल्लाह आप ही की ओबीडियंस है,
جو آپ کہیں گے وہی ہوگا لائف میں. اور صحیح ہمیں سکھاتی ہے کہ زندگی میں چلنا کیسے ہے, بھاگنا کیسے ہے, اٹھنا کیسے ہے, اسٹرگل کیسے کرنی ہے. اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا عمرہ پہ بس ہو جاتی ہے لیکن بندہ چلتا ہے اور آگے چلتا ہے, تھکن کے باوجود کمپلیٹ کرتا ہے اسے, اور کمپلیٹ کر کے پھر خوشی محسوس کرتا ہے. یہی زندگی ہے. عمرہ پورا آپ کو لائف ریوائز کروا دیتی ہے. تو نیکسٹ ٹائم جب آپ عمرہ کرنے جائیں تو طواف اور سعی کا فلسفہ سمجھ کے جائیں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کا عمرہ بہت میننگ فل بن جائے. تو حضرت حاجرہ کو 5 چیزوں سے اللہ نے آزمایا, لیکن وبشر الصابرین, حضرت حاجرہ نے صبر شو کیا. اور صبر یہ نہیں تھا کہ حضرت حاجرہ حضرت اسماعیل کو لے کر کونے پر بیٹھ گئیں, پہاڑ پہ چڑھ کے رونے لگیں اور پینک ہو گئیں. تھوڑا سا پینک تو تھا. صبر کیا ایگزیبٹ کیا انہوں نے؟ ڈھونڈتی رہیں, کبھی صفا پہ جا کے دیکھتی تھی کوئی ٹریولر تو نہیں آ رہا, پھر ایک دم نا امید ہوتی تھی, پھر ایک دم امید پیدا ہوتی تھی, پھر چلتی تھی, پھر بھاگتی تھی, پھر مروہ پہ جاتی تھی, مروہ پہ جا کے دیکھتی تھی کہ کوئی آ رہا ہے, کوئی ٹریولر ہے, کہیں سے کوئی پانی آ رہا ہے. دس از صبر. صبر ہے پورا فلسفہ آپ کو صبر کا حضرت حاجرہ کے واقعے سے سمجھ آ جانا چاہیے, ٹھیک ہے. وبشر الصابرین, صابرین کو بشارت دے دو, اور وہ بشارت زمزم ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمزم کھول دیا, اور اتنا کھولا کہ حضرت حاجرہ کو کہنا پڑا زمزم. یہ حضرت حاجرہ کے الفاظ ہیں, پتہ ہے نا آپ کو, زمزم حضرت حاجرہ نے کہا تھا. اس کا مطلب کیا ہے؟ سٹاپ. اور آپ کو پتہ ہے حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حضرت حاجرہ زمزم نہ کہتی تو پوری دنیا اس پانی سے بھر جاتی, فلڈ آ جاتا پوری دنیا میں. اتنا پانی دیکھا کہ انہوں نے اس کو کہہ دیا کہ رک جاؤ, ٹھیک ہے. پورا فلسفہ ہے اس میں, پورا فلسفہ ہے, اگر آپ یہ حضرت حاجرہ کے واقعے اور اس آیت پہ غور کر لیں, ٹھیک ہے. تو صبر سمجھ لیں کہ کیا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلِمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. جو کوئی بھی صبر کرے گا اور معاف کرے گا, غفرہ, indeed that is from the matters of determination. تو یہ عزم الامور ہے, یہ بہت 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 بڑا کام ہے, اور یہ عام لوگ نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے نا. اتنے بڑے کام عام لوگ نہیں کر سکتے. یہ وہی کریں گے خشیت والے, جن میں اللہ تعالیٰ کی خشیت ہے. اسی طرح صبر کے اوپر اگر اور آپ کو آیات سناؤ, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں and be patient and do not let the hatred of a people cause you to be unjust. صبر کا حکم دیا ہے لیکن پرنسپل کے ساتھ اور ایک ویژن کے ساتھ. اللہ کہتے ہیں صبر کرو, صبر کے ساتھ چلو, اور کسی کی ناپسندیدگی اس کے ساتھ تمہیں ناانصافی پر نہ ابھارے. یہ بھی صبر ہے کہ آپ کو کوئی پسند نہیں ہے نیچرلی, لیکن آپ اس ساتھ زیادتی اس لیے نہ کریں کیونکہ ادروائز وہ ٹھیک بندہ ہے, آپ کے ساتھ بس اس کی نہیں بنی, بس ٹھیک ہے. جیسے میں مثال دیتا ہوں, 2 لوگوں کی طلاق ہو جائے آپس میں. اب اٹ از پاسبل 2 اچھے لوگوں کی ڈیورس ہو جائے. اب اس کا یہ مطلب تو نہیں بندہ ایول ہے یا آپ ایول ہیں, ٹھیک ہے. تو ان کی ڈیورس, ان کے ساتھ معاملہ ختم ہونا آپ کو ان کے ساتھ ناانصافی پہ نہ ابھارے. یعنی آپ ان کو معروف طریقے سے ڈیورس دیں, معروف طریقے سے علیحدہ ہوں, اور بچوں کے ساتھ معروف طریقے سے چلیں. اگر آپ لوگ دونوں کی اولاد ہے تو بچوں کو سفر نہ کرائیں اپنی ہیٹڈ میں. دیکھیں کتنا خوبصورت کنسیپٹ ہے صبر کا, ٹھیک ہے. اسی طرح صبر انجسٹس پر نہیں ہے, اللہ نے اجازت دیا. اللہ ڈز ناٹ لائک دا پبلک مینشن آف ایول ایکسیپٹ بائی ون ہو ہیز بین رانگڈ. اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے کہ ایول کو پبلکلی مینشن کیا جائے, لیکن اس کے لیے جس کا ایول پبلک ہے. جیسے میں نے آپ کو ایک واقعہ اس کی تفسیر میں سنایا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا میرا نیبر مجھے بہت تنگ کرتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ایسا کرو, اپنا سارا سامان نکال کر گھر سے باہر لے آؤ, اور جو کوئی بھی گزرے اس کو بتاؤ کہ میں اپنے نیبر سے اتنا تنگ ہوں کہ اس کی وجہ سے مجھے سامان گھر سے باہر نکالنا پڑ گیا. تو اس سے کیا ہوگا, سوشل پریشر بلڈ ہوگا, اور ایسا ہی ہوا. اتنے لوگوں نے پوچھا تو وہ اس کا نیبر, اس پہ چڑھائی کرنے لگے لوگ کہ تم اتنے برے ہو, تم نے اپنے نیبر کو تنگ کیا ہوا ہے. اس نے معافی مانگی اور کہا کہ بھائی آپ سامان اندر کر لیں, میں آئندہ آپ کو تنگ نہیں کروں گا. یہ طریقہ, اس کی اجازت دی گئی ہے سوشل پریشر کریٹ کرنے کی, لیکن ایک کنٹرول طریقے میں, ٹھیک ہے. تو اسلام اس سے ثابت ہوا صبر صرف یہ نہیں ہے کہ بیٹھے رہیں. یہ چیز کب ریلیونٹ ہے؟ جیسے آپ کے ساتھ ورک پلیس میں انجسٹس ہو رہا ہے, آپ کا مینیجر, آپ کا کوئی کولیگ آپ کو دبا رہا ہے, آپ کو آپ کا رائٹ نہیں دے رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو صبر یہ نہیں ہے کہ بس اس کو معاف کر دیا, اور صبر یہ نہیں ہے انجسٹس کو برداشت کرتے رہے. کوئی نہ کوئی پریشر کریٹ کرنے کی آپ کو اجازت ہے تاکہ آپ کو آپ کا رائٹ مل جائے, ٹھیک ہے. اس کی اجازت دین ہمارا دیتا ہے. اسی طرح آپ کو گھر میں انجسٹس نظر آ رہا ہے, آپ کا اسپاؤز آپ کے ساتھ
इंजस्टिस पे इंजस्टिस किए जा रहा है तो देयर मस्ट बी सम वे, और शरीयत ने बहुत तरीके बताए हैं। घर वालों को इन्वॉल्व किया जा सकता है, थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व किया जा सकता है, उनके घर वालों को इन्वॉल्व किया जा सकता है। देयर इज़ अ वे टू क्रिएट सम सॉर्ट ऑफ सोशल प्रेशर। इसी तरह पेरेंट्स के साथ, अगर पेरेंट्स ज़्यादती कर रहे हैं बच्चे के साथ या बच्चा ज़्यादती कर रहा है, उसके भी फिर तरीके हैं और इस्लाम इसकी इजाज़त देता है। ठीक है, तो ये भी आपको क्लियर हो गया कि सब्र इनजस्टिस को बर्दाश्त करना नहीं है, समटाइम्स फॉर अ बिग विजन करना भी पड़ता है। रिवॉर्ड, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। ये इटसेल्फ बहुत बड़ा रिवॉर्ड है अगर आप इसके बारे में सोचें। देखें, जिसके साथ अल्लाह है बात ही ख़त्म हो गई, जिसके साथ अल्लाह की मदद शामिल हो गई वो बंदा फिर क्या ही बात है, आप देखें वो बंदा फिर कहाँ जाएगा। ठीक है, उसके बाद जैसे वो एक हमें हदीस में मिलता है ना कि अबू बकर सिद्दीक को एक बार कुछ मुशरिकीन बुरा भला कह रहे थे तो अबू बकर सिद्दीक सुनते रहे, उसके बाद उन्हें गुस्सा चढ़ा, उन्होंने रिस्पॉन्ड बैक कर दिया। तो नबी ने क्या फरमाया था, किसी को पता है हदीस? जी, क्या फरमाया था? देखिए कितनी खूबसूरत बात है कि नबी ने अबू बकर क्या कहा कि जब तक तुम जवाब नहीं दे रहे थे एंजल्स तुम्हारे भी हाथ पे जवाब देते, जैसे तुम ने जवाब दिया एंजल्स वहाँ से चले गए। अब ये मैंने यूनिवर्सिटी में लेक्चर दिया था, तो किसी ने मुझसे सवाल पूछा कि क्या मतलब अगर सास आपको कुछ कह रही है तो आप बस जवाब ना दें, फरिश्ते जवाब देंगे? फरिश्ते कैसे जवाब देंगे, फरिश्तों से कैसे मसला हल होगा? अब देखें हमारे नौजवान यहाँ तक सोचते हैं, तो मैंने उन्हें कहा इंशाल्लाह फरिश्तों से मसला ऐसे हल होगा, फरिश्ते जवाब दें, वो इसका मतलब नहीं फरिश्ते नज़र आने लगे और लिटरली जवाब दे रहे होंगे। इससे मुराद ये है कि अल्लाह रोब डाल देगा आपके अंदर, आप जवाब नहीं भी देंगे आपका पलड़ा भारी होगा। ये फरिश्तों की मदद है, ये मुराद है इस हदीस से कि अल्लाह की मदद उसमें शामिल हो जाएगी। गलबतिर रिजाल नहीं होगा। गलबतिर रिजाल क्या है? दूसरे का गलबा नहीं होगा आप पे। ठीक है, अल्लाह ताला ऐसा रोब डाल देगा आपके अंदर कि आप स्माइल भी करेंगे, आप खामोश भी रहेंगे, आप थोड़ा सा रिस्पॉन्ड भी करेंगे तो अगले पे रोब डल जाएगा आप। इन बातों पे हम सोचते नहीं हैं। ठीक है, ये मतलब है इससे। ओके, तो ये भी सब्र की एक टाइप है कि अल्लाह ताला उसके साथ हो जाता है जब बंदा सब्र शो करता है। हैविंग सेड इट, कभी कभी जवाब देना भी पड़ता है। उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं